बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों पिछले 2 दिन से पाकिस्तान में एक ही टॉपिक डिस्कस किया जा रहा है, जो अमेरिकन सहाफ़ी, अमेरिकन वीडियो ब्लॉगर सैंथिया डॉन रिची ने जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर क़यादत पर जो इल्ज़ामात लगाए हैं। उस वक़्त के वज़ीर दाखिला अब्दुर्रहमान मलिक ने 2011 में उसका रेप किया। उस वक़्त के प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान यूसुफ रज़ा गिलानी ने, और उस वक़्त के जो वज़ीर सेहत थे मखदूम शहाबुद्दीन, उसने सैंथिया के साथ छेड़छाड़ की, उसे सेक्सुअली हरास किया। अब ये इल्ज़ामात दुरुस्त भी हो सकते हैं, गलत भी हो सकते हैं, ये एक अलग बहस है। लेकिन मीडिया की हट दर्मी जो है ये समझ में नहीं आ रही। अच्छा, बाज़ लोग कह रहे हैं कि ये उनका पर्सनल मैटर है, इसमें नहीं आना चाहिए। तो उनके लिए अर्ज़ है कि भाई, रेप किसी का पर्सनल मैटर नहीं होता। रेप जो होता है ये रेप होता है। और ऐसे आदमी पर अगर इल्ज़ाम लगे जो कि एक सीनियर ओहदे पर था, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान था, उस वक्त वज़ीर दाखिला था, या उस वक्त का वज़ीर सेहत था, और पब्लिक ने वोट देकर उनको भेजा था कि वो मुल्क में अमन व अमान, मुल्क की पॉलिसीज़, मुल्क को लीड करें, मुल्क की आवाम को गाइड करें, मुल्क की आवाम के लिए कुछ करें। लोगों ने उनको वोट इसलिए नहीं दिए थे कि वो जाकर औरतों का जिनसी इस्तेहसाल करें। तो मीडिया, मुझे याद है जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान के ख़िलाफ़ किताब लिखी उसकी साबका अहलिया ने, रेहम खान ने, तो इसी मीडिया ने घंटों कवरेज दी। आयशा गुलालई ने जब कहा कि इमरान खान ने मुझे कुछ मैसेज किए हैं, वो मैसेज घंटों उस पर बात होती रही। अब यही मीडिया जो है, ये लिफाफा एंकर जो हैं, ये खामोश हैं। देखें, इसमें पाकिस्तान की बेइज्जती है। अगर तो ये औरत इल्ज़ाम लगा रही है सैंथिया, तो इसको सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन अगर उसके इल्ज़ामात दुरुस्त हैं तो ये पब्लिक के सामने आना चाहिए, और लोगों को, पाकिस्तान के ये जो सियासतदान हैं, इनका मकरू चेहरा लोगों के सामने आना चाहिए। मीडिया अब कवरेज नहीं कर रहा। अब देखें, एंकर जो हैं ये ख़ुद उस औरत को मशकूक बना रहे हैं, हालांकि वो पिछले 10 साल से इधर रह रही थी। और ये जितने भी सहाफ़ी हैं, ज़ाहिर है ये भी ऐवान सदर में होते हैं, ये भी वज़ीर आज़म से इंटरव्यू लेने जाते हैं, ये भी ब्यूरोक्रेसी के साथ होते हैं सम टाइम। तो इनको पता होता है कि कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, तो ये सब यकीनन उनको जानते होंगे। लेकिन इस वक्त उन्होंने ये बात नहीं की। अब जब उसने इल्ज़ाम लगाए हैं तो ये मीडिया उस तरह कवरेज नहीं कर रहा। पाकिस्तान की कोई ख़िलाफ़ बात हो, चंद साफ़ी जो हैं यो ऐसे वो इस बात को हाईलाइट करते हैं। जिस चीज़ में पाकिस्तान का नुकसान हो, या हमारे इदारों का नुकसान हो, हमारे इदारों की बेइज्जती हो, उसको बहुत हाईलाइट किए करते हैं ये साफ़ी। लेकिन अब जब करप्ट सियासतदानों पर ये इल्ज़ाम लगे हैं, चूँकि ये इनसे पैसा लेते हैं, इनका उनके साथ गठजोड़ है, और ये उनके मफादात के लिए ये काम करते हैं, तो अब ये उस औरत को, सैंथिया को नहीं बुला रहे। होना तो ये चाहिए था कि ये उसी वक्त उसको बुलाते, उसका पॉइंट ऑफ व्यू लेते, उससे पूछते कि तुम्हारे साथ क्या हुआ है, तुम ये जो इल्ज़ामात लगा रही हो इसके पीछे बैकग्राउंड क्या है, तुम्हारे पास क्या ठोस शवाहद हैं जो कि तुम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के साबका प्राइम मिनिस्टर, साबका वज़ीर दाखिला, साबका वज़ीर सेहत पर जो इतने संगीन और घिनौने इल्ज़ामात लगा रही हो, उसका पॉइंट ऑफ व्यू लेना चाहिए ना। इस तरह तो ये पाकिस्तान की और ज़्यादा बेइज्जती करवा रहे हैं। अगर ये उससे पॉइंट ऑफ व्यू लें और इनको मालूम हो जाए कि ये औरत झूठ बोल रही है, तो फिर उसको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जा सकता है। लेकिन दाल में कुछ काला है। ये ख़ुद सहाफ़ी जो हैं ये ऐसी रंगीनियों में मुलव्वस हैं। इनकी आप तनख्वाहें देखें और इनका लाइफ स्टैंडर्ड देखें तो आपको मालूम हो जाएगा। अब ये क्यों उस औरत को नहीं बुला रहे, सैंथिया को ये क्यों नहीं बुला रहे, बुलाकर उसका पॉइंट ऑफ व्यू क्यों नहीं ले रहे। कोई कह रहा है जी ये औरत, इसको अब याद आया। भाई, ये इशू नहीं है याद उसको आया या नहीं आया, लेकिन उसने एक इल्ज़ाम लगाया है। उसने पाकिस्तान के जो सीनियर सियासतदान हैं उन पर इल्ज़ाम लगाया है, तो मीडिया को बुलाना चाहिए ना। मीडिया क्यों नहीं बुला रहा अब। और ये मीडिया, मुझे दुख इस बात का है कि देखें, वो औरत जो है, मैं ये नहीं कहता कि वो सही है या गलत है, वो तो बहरहाल इन्वेस्टिगेशन होगी तो पता चलेगा। मैं मीडिया की मुनाफ़िकत जो आपको दिखाना चाहता हूँ कि देखें ये कैसा मुनाफिक मीडिया है कि जब इमरान खान पर रेहम खान ने किताब लिखी, इल्ज़ामात लगाए, तो इन्होंने घंटों कवरेज दी। हर प्रोग्राम आप उठाकर देखें, आर्टिकल्स देखें, आर्टिकल्स लिखे गए, प्रोग्राम बनाए गए, और घंटों इसको कवरेज दी जाती रही। अब पीपल्स पार्टी की क़यादत पर इल्ज़ामात लगे हैं तो उनके लिए कोई बात नहीं है। जो मुल्क का पैसा लूट कर करप्ट सियासतदान मुल्क से बाहर ले गए,
ملک کی عوام کو انہوں نے تعلیم سے اور علاج معالجے سے محروم رکھا، ہیلتھ سے محروم رکھا، ان پر اتنی ٹائم نہیں صرف کرتے. جو آدمی ملک کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہا ہے، آپ مانیں یا نہ مانیں، یہ پاکستان میں پہلی بار ایسا ہے کہ کسی ایک سیاستدان نے احتساب کا نام لگایا. ٹھیک ہے، یقیناً غلطیاں ہیں، لوگ ہمارے معاشرے کے لوگ ہی ہیں نا، اس کے ساتھ بھی وہ صحیح بھی ہو سکتے ہیں، غلط بھی ہو سکتے ہیں، لیکن پاکستان کی تاریخ میں آپ دیکھیں پہلی بار کسی سیاستدان نے یہ نعرہ لگایا کہ یار کرپشن ختم ہونی چاہیے، یہ لوٹ گسوٹ کا نظام ختم ہونا چاہیے اور ایکول رائٹس ہونے چاہیے ہر کسی کے. تو اب اس پر زیادہ تنقید ہو رہی ہے. اور جتنے بھی مافیاز ہیں، یہ لینڈ مافیا آپ کہہ لیں، یہ بتہ خوری کہہ لیں، اور جتنے بھی کرپٹ عناصر ہیں جوڈیشلی میں، بیوروکریسی میں، وہ تمام اس کو فیل کرنے کے چکروں میں لگے ہوئے ہیں. اب یہ جو عورت نے الزام لگائے ہیں، میڈیا کو چاہیے تھا کہ اس کو بلاتے، اس کو کوریج دیتے، اس سے اس کا پوائنٹ آف ویو پوچھتے، کیونکہ یہ منافقت ہے نا پھر کہ عمران خان اگر کوئی غلطی کرے، کوئی بات کرے تو اس پر آپ واویلا کریں گے، اس پر آپ عمران خان کے خلاف کوئی بات آتی ہو تو اس پر آپ گھنٹوں بلائیں گے، لوگوں کو پروگرامز کریں گے ہر طرح کی. لیکن اب جب ان کو بے نقاب کیا جانے لگا ہے کہ پیپلز پارٹی کے لوگوں کی قیادت پر الزام لگا ہے، اور لوگوں کو پتہ چلے کہ ان کا مکروہ چہرہ ان سیاستدانوں کا، کہ جن لوگوں کو یہ ووٹ دے کر ایوان صدر میں، پارلیمنٹ میں بھیجتے ہیں، ان کا چہرہ، اصل چہرہ کیا ہے، کہ جس وقت سندھ کے لوگ جو تھے وہ غربت سے مر رہے تھے، اس وقت یہ سیکس ٹوائز جو ہیں یہ منگوا رہے تھے. لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے نا. اور میڈیا کی آپ منافقت دیکھیں، میڈیا کی، کہ اب میڈیا اس پر بات نہیں کر رہا، اور صحافی کہہ رہے ہیں جی ہمارا سر شرم سے جھک گیا، یہ سلیم صافی جیسے. شرم ہو تو سر جھکے نا. تو کیوں نہیں بلاتے؟ بلائیں اس کو، عورت کو بلا کر اس سے پوچھیں، اس کا پوائنٹ آف ویو لیں، اور اگر یہ عورت غلط ہے تو ظاہر ہے اس کو سزا ملنی چاہیے. لیکن پاکستانی لوگوں کو بھی اب شعور آنا چاہیے کہ یہ جو سیاستدان جن کو تم ووٹ دے کر، جن کے پیچھے تم دھکے کھا کر، تمہارے بچوں کے پاس ایجوکیشن نہیں ہے، تمہارے بچوں کے ساتھ یہ کیا کھلواڑ کر گئے ہیں پچھلے 40 سالوں میں، اور خود یہ عیاشیاں کر رہے ہیں، خود ان کی پراپرٹیز دیکھیں، ان کا لائف سٹینڈرڈ دیکھیں، اور اپنی حالت دیکھیں. بس میرا یہ مطالبہ ہے کہ لوگوں میں شعور آ جائے اور میڈیا کی منافقت لوگوں کو پتہ چل جائے کہ پاکستان کے اداروں کے خلاف کوئی بات ہو، افواج پاکستان کے کوئی خلاف بات ہو، اور اس کے خلاف یہ پروپوگنڈا بھی کریں گے، ٹاک شوز بھی کریں گے، پروگرامز بھی کریں گے، کنونشن بھی کریں گے. لیکن اب جب ان کرپٹ سیاستدانوں پر کوئی بات آتی ہے تو میڈیا اس کو کوریج ہی نہیں دیتا. اب اس عورت کو بلائیں اور اس کا انٹرویو کریں، اس سے پوچھیں، اس کا موقف لیں، اس کا پوائنٹ آف ویو لیں، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے. اور میڈیا یہ جو ہٹ درمی دکھا رہا ہے، اب دیکھیں میڈیا کے لوگ جو ہیں یہ اس عورت کو نہیں بلا رہے، اس کو کوریج نہیں دے رہے، کیونکہ پتہ ہے نا کہ اس میں کچھ پردہ نشینوں کے بھی نام آتے ہیں، اس میں ان کو جو لفافے تھماتے ہیں ان کے بھی نام آ جائیں گے. تو اسی لیے میڈیا اس عورت کو کوریج نہیں دے رہا. بہرحال انصاف ہونا چاہیے، لوگوں کے سامنے حق سچ آنا چاہیے. اگر وہ عورت غلط ہے اس کو سزا ملے، اور اگر وہ درست ہے، عورت وہ ٹھیک کہہ رہی ہے، تو پھر پاکستانی لوگوں کو ایسے سیاستدانوں سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.